मसीह यसू के अजीम और जलील नाम में आपकी सलामती हो। मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। खुदा उनका शुक्र हो कि उसने एक और दिन बख्शा ताकि हम इस दिन में उसके कलाम में से सीख सकें, आगे बढ़ सकें और अपने आप को उसके इस दुनिया में तजस्सुम की ईद के लिए तैयार कर सकें। आए हम खुदावंद के कलाम में से देखेंगे यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान, उसका चौथा बाब 25वीं और 26वीं आयत। खुदावंद के कलाम में यह लिखा है, औरत ने उससे कहा, मैं जानती हूं कि मसीह जो ख्रिस्तुस कहलाता है आने वाला है। जब वो आएगा तो हमें सब बातें बता देगा। यस्सु ने उसे कहा, मैं जो तुझसे बोल रहा हूँ वही हूँ। खुदावंद के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। कमोबेश 8 सदियों से यहूदी किसी कवारी के हामला होने का इंतजार कर रहे थे। उन्हें इस बात की उम्मीद थी कि कोई कवारी हामला होगी और वो बेटा जनेगी और उसका जो बेटा होगा वो नजात दहिंदा होगा, वो मसीह होगा, वो मस्सा शुदा होगा और वो अपने लोगों को उनके गुनाहों से नजात देगा। याकूब के कुएं पे जो औरत मसीह खुदावंद को मिली है वो सामरी औरत है, जिन्हें यहूदी पसंद ही नहीं थे करते, लेकिन मसीह खुदावंद एक लंबा चक्कर काटते, क्योंकि अगर मसीह खुदावंद सीधा अपनी मंजिल तक जाना चाहते तो शायद उन्हें सामरियों के मुल्क से गुजरने की ज़रूरत नहीं थी। लेकिन मसीह खुदावंद ने खुद इस सफ़र को चुना कि वो वहाँ से गुजरे ताकि वो उससे मिल सके और उसे बता सके कि जो मसीह है वो आ गया है, जिसका वादा पुराने अहदनामे में किया गया था यहूदियों के साथ कि वो आएगा। मसीह खुदावन उसे ये बताना चाहते हैं कि वो आ गया है। जैसे ही वो मसीह खुदावन पर अपना इल्म जाहिर करती है कि मैं जानती हूँ कि मसीह जो ख्रिस्तुस कहलाता है आने वाला है, जब वो आएगा तो हमें सब बातें बता देगा। यीशु ने उससे कहा, मैं जो तुझसे बोल रहा हूँ वही हूँ। यहूदी मुआशरे में नबी मसा किया करते थे नबियों को, बादशाहों को और काहिनों को, लेकिन यहाँ पर जो है वो मसीह खुदावंद है। और मसीह खुदावंद को मसा किया तो किसने किया? एक ऐसा सवाल है जो मसीह को तमाम दीगर मसा किए जाने वालों से मुमताज कर देता है, अलहदा कर देता है और अफजल कर देता है। क्योंकि जब आप पुराने अहदनामे में देखेंगे तो इंसान इंसानों को तेल से मसा किया करते थे, और जो तेल होता था वो इस बात की अलामत होती थी कि रूहुल कुस उस तेल के वसीले से उन पर उंडेला जा रहा है। और जब वो उन पर उंडेला जाता था तो पता चल जाता था ये अब खुदावन की तरफ से मस्सा कर दिया गया नबूवत के लिए। अगर काहिन है तो कहानत के लिए, अगर बादशाह है तो बादशाहत के लिए। लेकिन यहाँ जो है ये नबी भी है, काहिन भी है और बादशाह भी है। इसलिए इसे मसा करना किसी इंसान की हैसियत से बहुत ऊपर था। इसलिए इसके ऊपर किसी ने तेल डालकर उसे मसा नहीं किया, बल्कि आप जानते हैं कि मसीह खुदावन ने जब बपतिस्मा लिया तो तब उसे मसा करने के लिए वो खुद आ गया, जो तेल की सूरत में दूसरों पर उठेला जाता था, यानी कि रूल कुदस। और जब हम देखते हैं मसीह खुदावंद को मत्ती की इंजील में कि वो बपतिस्मा लेके बाहर आते हैं तो उनके पर रूहुल कुदस उतरते हुए यूहन्ना इस्तबागी देखता है और फिर वो इस बात की गवाही देता है, उसे मसा किया। इसीलिए वो ख्रिस्तुस है, जिसका मतलब होता है मसा किया हुआ। उसे किसने मसा किया था? उसे रूहुल कुदस ने मसा किया था। और उसका मकसद क्या था? कि वो नबूवत भी करें, वो कहानत भी करें और वो
حکومت بھی کرے، کیونکہ یہ 3 ہی کام تھے جن کے لیے یہودیوں میں مسح کیا جاتا تھا۔ اس کے علاوہ اور کوئی کام تھا نہیں جس کے لیے یہودیوں میں کسی کو مسح کیا جاتا ہو، لیکن مسیح خداوند کو مسح کیا گیا تاکہ وہ لوگوں کی زندگیوں کا مستقبل انہیں بتائے، مستقبل کی باتیں انہیں بتائے کہ ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے اور وہ کس طرف جا رہے ہیں، انہیں اپنی زندگی کس رخ پہ چلانی چاہیے، کس طرح سے انہیں درست طور پر چلنا چاہیے، کون سا رستہ ہے جو ان کے لیے درست ہے، جس پر چل کے وہ بہتر مستقبل کی طرف جا سکتے ہیں۔ یہ سب چیزیں جو تھی بتانے کے لیے مسیح خداوند جو تھے انہیں مسح کیا گیا، تاکہ وہ انہیں بتا سکیں، سکھا سکیں، اور کوئی شخص ان پہ یہ اعتراض نہ کر سکے کہ تو مسح شدہ نہیں ہے، تو یہ سب کچھ کیوں کر رہا ہے۔ باقی جتنے بھی مسح کیے گئے تھے وہ انسانوں کے ہاتھوں سے مسح کیے گئے تھے، جن کے اوپر تیل اڈھیلا گیا تھا جو روح القدس کی علامت تھی، لیکن مسیح خداوند کو روح القدس نے مسح کیا تاکہ وہ نبوت کرے، تاکہ وہ کہانت کرے، اور کاہن کا سب سے اہم کام جو ہوتا ہے وہ قربانی دینا ہوتا ہے، اور ہمارا جو سردار کاہن ہے وہ مسیح خداوند ہے، اور اس نے جو قربانی دی وہ کسی بے عیب برے کی نہیں تھی، کسی جانور کی نہیں تھی، کسی جاندار کی نہیں تھی، اس نے اپنی قربانی دی۔ اسی لیے یوحنا اصطباغی جب اسے دیکھتا ہے تو اسے کہتا ہے، دیکھو خدا کا برہ جو دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے۔ کیوں اس نے مسیح خداوند کے بارے میں یہ کہا تھا؟ کیونکہ مسیح خداوند نے کاہن ہوتے ہوئے اپنی ہی قربانی دی، اور وہ بادشاہ ہے۔ لیکن کس طرح؟ کل ایک شخص نے کہا کہ وہ بادشاہ کیسے ہو سکتا ہے، اس نے تو کبھی حکومت کی نہیں۔ ارے جو تلواروں سے بادشاہت کرنے والے بادشاہوں کو دیکھتے ہیں، جو گردنیں اتارنے والے بادشاہوں کو دیکھتے ہیں، جو لوگوں کو جنگوں کے ذریعے مغلوب کرنے والے بادشاہوں کو دیکھتے ہیں، انہیں کہاں معلوم کہ جو دلوں پر حکومت کرتا ہے وہ سب سے کمال بادشاہ ہے، اور اس جیسا دوسرا کوئی ہے نہیں۔ اس کی بادشاہت کو لوگ مان لیتے ہیں۔ ایک عورت ہے جس کی زندگی گناہ میں گزری ہے، جس کی زندگی میں لگاتار بدی ہے، لگاتار گناہ ہے، لگاتار خدا سے دوری ہے، لیکن جب اسے پتا چل جاتا ہے کہ جو مسیح ہے وہ آ گیا ہے، تو وہ اسے اپنا سب کچھ مان لیتی ہے، اور سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر وہ جا کے لوگوں کے درمیان گواہی دینا شروع کر دیتی ہے، لوگوں کو بتانا شروع کر دیتی ہے جو خرسطس آنے والا تھا وہ آ چکا ہے۔ اس لیے اس حقیقت کو یاد رکھیں کہ جس کی بادشاہت دلوں پہ ہوتی ہے، اس کی بادشاہت دنیا میں لوگوں کو تخت، تاج اور دیگر چیزوں کی صورت میں شاید نظر نہ آئے، لیکن جس دن وہ آخری دن آئے گا، اس دن اس کی پوشاک اور اس کی ران پہ لکھا ہوگا، بادشاہوں کا بادشاہ، خداوندوں کا خداوند۔ جب وہ اب آیا تو وہ ایک برے کی صورت میں آیا، ایک کاہن کی صورت میں آیا، ایک نبی کی صورت میں آیا، ایک دلوں پہ بادشاہت کرنے والے بادشاہ کی طرح آیا۔ لیکن جب وہ دوبارہ آئے گا تو وہ انصاف کرنے کے لیے آئے گا، اور پھر وہ انصاف کے تخت پہ بیٹھے گا، اور جیسے شاہانہ بادشاہ ہم اسے دیکھنا چاہتے ہیں وہ اسی جاہ و جلال کے ساتھ آئے گا، کیونکہ پہلی آمد میں وہ خدمت کرنے آیا ہے، لیکن جب دوسری آمد میں آئے گا تو وہ انصاف کرنے کے لیے آئے گا، اور جو انصاف کرنے کے لیے آئے گا لازم ہے کہ وہ تخت پہ بیٹھے اور انصاف کرے۔ آمین۔